बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा और दीगर अइम्मा मुज्तहिदीन से ये कौल मनकूल है कि इज़ा सह्हल हदीसु फ़हुवा मज़हबी, कि जब कोई हदीस सही आ जाए वही मेरा मज़हब होगा। तो अगर तवज्जो की जाए तो देखने में ये बात आपके सामने आएगी। बसा औक़ात ऐसा होता है कि हदीस बज़ाहिर सनद के एतबार से सही है लेकिन इमाम का उस पर अमल नहीं है। तो इसकी क्या वजह है? एक तरफ ये कौल कि जब हदीस सही होगी वही हमारा मज़हब होगा, दूसरी तरफ अगर तवज्जो की जाए तो हदीस सही भी है, उस पर इमाम का अमल भी नहीं है। तो असल में हमने इस बात को समझा नहीं कि इज़ा सह्ह से मुराद क्या है। इसको समझाने के लिए आला हज़रत अज़ीमुल बरकत रहमतुल्लाह तआला अलैह ने पूरा एक रिसाला तहरीर फरमाया, अल फ़द्लुल मौहबी फ़ी माना इज़ा सह्हल हदीसु फ़हुवा मज़हबी, जिसके अंदर आला हज़रत अज़ीमुल बरकत ने तकरीबन 15 से ज़्यादा वजूह ऐसी तहरीर फरमाई हैं कि हदीस सही होने के बावजूद मुजतहिद उस सही हदीस को तर्क क्यों कर देता है, उसकी वजूहात क्या हैं। तो इस हवाले से बुनियादी बात जिसको समझना ज़रूरी है वो ये है कि एक सीहत इंदल मुहद्दिसीन है, दूसरी सीहत इंदल मुज्तहिदीन है। यानी बसा औक़ात ऐसा होता है कि एक हदीस मुहद्दिसीन के नज़दीक तो सही है, वही हदीस मुज्तहिदीन के नज़दीक सही नहीं होती। इसलिए कि मुहद्दिसीन का जो मामला होता है वो सनद के साथ ताल्लुक़ रखता है और जो मुज्तहिदीन हैं वो गहरी नज़र मतन पर रखते हैं, क्योंकि उन्होंने उससे अहकामात का इस्तिंबात करना होता है। तो इस वजह से इस सिहत की दो किस्में बनती हैं, एक इंदल मुहद्दिसीन सिहत है और दूसरी इंदल मुज्तहिदीन सिहत है। तो आला हज़रत ने फरमाया कि सिहत इंदल मुहद्दिसीन और सिहत इंदल मुज्तहिदीन, इन दोनों के दरमियान उमूम खुसूस मिन वजहिन की निस्बत है। बहरहाल मैं चंद मिसालें आपके सामने पेश करता हूँ कि बसा औक़ात मुहद्दिसीन के नज़दीक हदीस जो है वो सही होती है, उसके बावजूद मुज्तहिद उस पर अमल क्यों नहीं करता, उसकी वजूहात क्या हैं। तो उनमें से पहली वजह यह है कि हदीस बसा औक़ात ऐसा होता है गैर मुतवातिरिन यूजिबु नस्ख़ल किताब, हदीस मुतवातिर नहीं है, सही तो है, गैर मुतवातिर है, तवातुर के दर्जा की नहीं है, वो हदीस किताबुल्लाह का नस्ख़ चाहती है। ऐसी हदीस सनद के एतबार से तो सही है लेकिन मुज्तहिदीन ऐसी हदीस पर अमल करते हुए किताबुल्लाह को मनसूख नहीं करते, इसलिए कि ये बात ज़ाहिर है कि किताबुल्लाह का जो दर्जा है, कुरान करीम का जो दर्जा है वो एक राजे और बुलंद दर्जा है। इसी तरह दूसरी वजह हदीसुल अहाद यूजिबु ज़ियादत अलल किताब, हदीस जो है वो दर्जा के एतबार से ख़बर वाहिद है लेकिन ये ख़बर वाहिद किताबुल्लाह पर ज़ियादती को चाहती है। और आपको पता है, आपके इल्म में है कि फ़िक़्ह हनफ़ी के उसूलों में से एक ये भी है कि ख़बर वाहिद के ज़रिए किताबुल्लाह पर ज़्यादती करना ये जायज़ नहीं है। तो दूसरी वजह यह है कि सिहत के बावजूद मुज्तहिदीन ऐसी हदीस पर अमल नहीं करते बल्कि उसको तर्क कर देते हैं। इसी तरह अगली जो एक वजह आला हज़रत ने लिखी है वो ये है कि एक सही हदीस दूसरी सही हदीस के मुआरिज़ आ जाए, उसके मद्दे मुकाबिल आ जाए। दोनों हदीसें सही हैं, ये भी सही है, ये भी सही है, अब दोनों हदीसें एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल आ गई हैं। तो इस सूरत में कायदा ये है कि वजूह तरजीह को तलाश किया जाएगा। अब वजूह तरजीह पर जब नज़र की गई तो एक सही हदीस जो है उसके अंदर वजह तरजीह पाई गई, वो हदीस राजे हो गई और दूसरी मरजू हो गई। अब जो मरजू होने वाली हदीस है ये भी सही है और राजे जो हदीस है ये भी सही है। अब ये जो मरजू हदीस है इसको मुज्तहिदीन तर्क कर देते हैं, राजे पर अमल करते हैं। तो एक वजह यह भी होती है हदीस सही के पर अमल को तर्क करने की। इसी तरह एक और वजह आला हज़रत ने लिखी कि अल हदीसानी मुतसावियान ला युमकिनुल जमउल मकबूल बैनहुमा, कि दोनों हदीसें सनद के एतबार से बराबर हैं, दोनों सही हैं, दोनों हदीसें सही हैं। लेकिन जब दोनों हदीसें सही एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल आ जाएं तो उस वक्त ये कायदा है कि दोनों के दरमियान कोशिश की जाएगी कि ऐसा माना और ऐसा मफहूम उन दोनों हदीसों का निकाला जाए कि दोनों हदीसों पर अमल किया जा सके, यानी इसको तत्बीक कहा जाता है। अगर तत्बीक मुमकिन न हो तो उस सूरत में फिर ये किया जाएगा कि देखा जाएगा कि पहली हदीस का वकूअ जो है उसकी तारीख़ क्या है और दूसरी हदीस के वकूअ की तारीख़ क्या है, यानी नासिख और मनसूख को पहचानने की कोशिश की जाएगी कि जो हदीस वकूअ के एतबार से पहले है ज़ाहिर है कि वो मनसूख होगी और जो बाद में है वो नासिख होगी। अब अगर दोनों के दरमियान तत्बीक भी मुमकिन नहीं है, दोनों की तारीख़ का भी इल्म नहीं है कि नासिख और मनसूख का पता लगवाया जा सके, तो ऐसी सूरत में ये कायदा है कि तवक्कुफ़ किया जाएगा, दोनों हदीसों को अमल के एतबार से छोड़ दिया जाएगा जब तक कोई वजह हमारे सामने ऐसी ना आ जाए जिसकी वजह से एक हदीस पर हम अमल को शुरू कर दें। तो एक वजह यह भी है कि मुज्तहिद जो है वो हदीस सही पर अमल को तर्क कर देता है। और इसी तरह एक और जो वजह आला हज़रत ने लिखी है कि खालफ़र रावी सहाबी अल हदीस अल मुफस्सर, हदीस मुफस्सर है
یعنی حدیث جو ہے وہ اس کا مفہوم بالکل واضح ہے، اور وہ راوی جو صحابی اس حدیث کو روایت کر رہے ہیں، اس حدیث کو روایت کرنے کے باوجود اس صحابی کا عمل اس حدیث کے برخلاف ہے۔ یعنی حدیث کو صحابی روایت کر رہا ہے، حدیث کا مفہوم بھی بالکل واضح ہے، اس کے باوجود صحابی کا عمل جب اس کے برخلاف آ جائے تو اس سے یہ ایک اشارہ ملتا ہے کہ اس حدیث کے اندر جو حکم تھا یا تو وہ منسوخ ہو گیا ہے، اور یا تو میرے آقا کا کوئی اور فرمان موجود ہے کہ وہ صحابی جو اس حدیث کو خود روایت کر رہے ہیں اس کا عمل اس حدیث کے خلاف ہے، تو پھر بھی ایسی حدیث پر مجتہدین عمل کو ترک کر دیتے ہیں۔ اسی طرح ایک اور وجہ یہ ہے کہ اوانتفت علت الحکم الان، کہ اب حکم کی علت منتفی ہو چکی ہو، حکم تو ہو لیکن اس کی جو علت ہے وہ ختم ہو چکی ہو، تو ایسی صورت میں بھی مجتہدین ایسی حدیث پر عمل کو ترک کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر کما فی سہم المؤلفۃ قلوبہم، جیسا کہ مؤلفۃ قلوب کا حصہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا، جب مصارف زکوٰۃ کو اللہ نے بیان کیا تو ان میں باقاعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مؤلفۃ قلوب کا بھی حصہ اور ان کو ان مصارف کے اندر شامل فرمایا۔ لیکن یہ جو حکم تھا یہ شروع اسلام میں تھا، جب مسلمانوں کی تعداد بالکل کم تھی، اب ضرورت تھی کہ لوگوں کو اسلام کے اندر کثرت کے ساتھ داخل کیا جائے، اگرچہ وہ اس کے بدلے میں قیمت اور پیسوں کا بھی مطالبہ کریں، تو حکم تھا کہ زکوٰۃ وغیرہ کے اور صدقات کے جو پیسے ہیں ان کو دے کر ان کو اسلام کی دعوت دے کر اسلام کے اندر شامل کیا جائے۔ اب یہ جو ضرورت ہے یہ منتفی ہو چکی ہے، اب اس کی ضرورت نہیں رہی کہ مسلمانوں کی تعداد بڑھ چکی ہے اور مسلمانوں کی تعداد کی ایک بہت بڑی کثرت موجود ہے، تو اب جب یہ علت ختم ہو گئی تو یہ حکم بھی ختم ہو گیا۔ اسی طرح جو آخری وجہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کوئی حاجت خاصہ ہو، شرعی حکم نہ ہو، شرعی دائمی حکم نہ ہو، یعنی میرے آقا نے کسی خاص حاجت اور ضرورت کی بنا پر کوئی عمل کیا ہے، اس میں باقاعدہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دائمی طور پر اس کو شریعت کے اندر ثابت رکھنے کا حکم نہیں دیا، تو ایسی صورت میں بھی ایسی حدیث پر، ایسی روایت پر مجتہد عمل نہیں کرتا، بلکہ اس کو صحت کے باوجود ترک کر دیتا ہے، چھوڑ دیتا ہے۔ اس کی مثال کیا ہے کہ مثل الجہری بآیۃ فی الظہر احیانا، کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھار ایسا بھی کیا ہے کہ ظہر کی نماز تھی، حضور نماز پڑھا رہے تھے، تو ظہر کی نماز میں قرات میں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ آیات کو، ایک یا دو آیتوں کو بلند آواز سے پڑھا۔ اب اس وقت یہ حاجت اور ضرورت تھی کہ جو دور دراز سے لوگ آئے اور اسلام کو قبول کیا، اور پہلی دوسری جن کی نماز تھی حضور کے پیچھے نماز ادا کر رہے تھے، تو اب ان کو خبر نہ تھی کہ قیام کی صورت میں پتہ نہیں مسلمان خاموش کھڑے ہیں یا کچھ پڑھ بھی رہے ہیں۔ اب یہ حاجت تھی، ضرورت تھی کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار ایسا فرمایا کرتے تھے، احیاناً کبھی کبھی ایسا فرمایا کرتے تھے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہ نماز جو سری نماز ہے، اس سری نماز میں قرات میں سے کوئی ایک یا دو آیتیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام جہرن بلند آواز سے تلاوت فرما دیا کرتے تھے، تاکہ وہ لوگ جو نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں ان کے سامنے یہ بات واضح ہو جائے کہ مسلمان جب نماز ادا کرتے ہیں، چاہے سری نماز ہو چاہے جہری نماز ہو، دونوں صورتوں میں جب یہ قیام کرتے ہیں تو قیام کی صورت میں قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اب اس وقت یہ حاجت اور ضرورت تھی تو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کبھی کبھی یہ عمل کیا۔ اب یہ حدیث صحیح سے ثابت ہے، صحیح احادیث اس پر موجود ہیں، اس کے باوجود مجتہد ایسی حدیث پر عمل نہیں کرے گا صحت کے باوجود۔ وجہ کیا ہے کہ یہ ایک ایسا حکم ہے جو حکم دائمی نہیں ہے، بلکہ حاجت کی وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کام فرمایا ہے۔ تو آپ کے سامنے چند وجوہات میں نے رکھی ہیں کہ سند کے اعتبار سے حدیث صحیح موجود ہوتی ہے، اس کے باوجود مجتہد اس صحیح حدیث پر عمل کیوں نہیں کرتا۔ مجتہد کے پیش نظر یہ چند وجوہات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں یہ بھی ہوتی ہیں، اس کے علاوہ اور بھی وجوہات ہیں جس کو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے الفضل الموہبی فی معنی اذا صح الحدیث فہو مذہبی اس کے اندر مکمل وضاحت کے ساتھ بیان فرما دیا ہے۔ تو بہرحال اس ساری وضاحت سے یہ معلوم ہوا کہ اذا صح الحدیث فہو مذہبی، اس قول میں جو صحت ہے، اس صحت سے مراد صحت عند المجتہدین ہے، نہ کہ صحت عند المحدثین۔